अस्सलाम वालेकुम सामीन, हाजिर खिदमत है उमैरा अहमद के नावल आब हयात की अगली किस्त। ये बीमारी उसे तंग कर रही थी जिससे वो उसे बेहद प्यार था। वो इस बीमारी का इलाज ढूंढना चाहता था जिससे वो अपनी बाप की ज़िंदगी बचा सके। 9.5 साल की उम्र में दिमाग की बीमारियों से ये दुनिया की कम उम्र तरीन और काबिल तरीन सर्जन का पहला तारुफ था। सालार सिकंदर अपनी बीमारी के बारे में जितना कुछ जानता था, जिब्रील सिकंदर ने उसका एक रात में उससे कई गुना ज़्यादा, 10 गुना से भी ज़्यादा खोज एक ही रात में लगा लिया था। वो पहली रात नहीं थी जब जिब्रील जागकर इस बीमारी की खोज में लगा था। वो उसकी ज़िंदगी की इन रातों का आगाज़ था जो उसे दिमाग की गुत्थियों को सुलझाने में गुजारनी थी। उस रात इमामा को नींद नहीं आई। सालार के सो जाने के बाद वो इसी तरह जागती रही जैसे नींद नामी किसी शय से वाकिफ़ ही ना हो। उसे खौफ रहता था, वो जिससे प्यार करती थी उसे छिन जाता था। वो सालार से प्यार नहीं करती थी, करने लगी तो उसका एतराफ़ नहीं करना चाहती थी, और ज़रूरी हो गया तो वो इसका इजहार नहीं करती थी। वो उसे खो देने से डरती थी। प्यार कैसी कातिल शय, किसी तीर तलवार से नहीं मारता, हो जाने के खौफ से मार देता है। उसने लाहौर में नहर किराने मिलने वाली इस बूढ़ी खाना बदोश औरत के बारे में सालार को भी बता दिया था जब उसके पास अमेरिका वापस गई थी, और वह हैरान रह गया था कि वो कैसे मोम हुई है, उसका दिल कैसे बदला। सालार ने उस बूढ़ी औरत के किस्से को दिलचस्पी से सुना था, यकीन नहीं किया था। उसका ख्याल था कि मोहम्मद उस वक्त जिस सहनी हालत में थी वो चीज़ों के बारे में ज़रूरत से ज़्यादा हसासियत दिखा रही थी। उसने मामा की इस बात को संजीदगी से नहीं लिया था। वो इस औरत को कोशिश के बावजूद न ढूंढ सकी थी, और आज इतने सालों बाद इमामा को एक बार फिर वही औरत याद आई थी। वो कहीं से मिलती तो उसे बताती कि उसे वहम नहीं था, वो जिससे प्यार करती है उसे छिन जाता है। सालार की आंख रात की किसी पल खुली थी। इमामा बराबर के बिस्तर में नहीं थी, सोफ़े पर बैठी थी, उसके बिस्तर की तरफ पड़े हुए सोफ़े पर। उसने बेड साइड टेबल लैंप ऑन कर दिया था और वो वाकई वहीं थी, सोफ़े पर सर झुकाए। वो कमरे में रोशनी होने पर भी उसकी तरफ मुतवज्जो नहीं हुई थी, और एक गहरा सांस लेकर सालार अपनी आंखों को रगड़ता हुआ उठ के बैठकर उसके पास उठकर सोफ़े तक आ गया था। तुम्हें पता है मैं क्यों तुम्हें ये सब कुछ नहीं बताना चाहता था? सिर्फ इसी वजह से तुम मुझे बहुत परेशान कर रही हो। वो मध्यम आवाज़ में उससे कह रहा था। उसे डांटना चाहता था, डांट नहीं सका। उसने सर उठाकर सालार का चेहरा देखा। मुझे नींद नहीं आ रही। तुम सोने के लिए लेटोगी तो नींद आ जाएगी, उसने जवाबन कहा। चुपचाप उसके पास से उठकर बेड पर जाकर लेट गई। उसकी इस हताहत को सालार ने बुरी तरह महसूस किया। बेड साइड टेबल लैंप बुझाकर वो भी सोने के लिए बिस्तर पर लेट गया, लेकिन नींद अब उसकी आंखों से भी गायब हो गई थी। बीमारी के इंकशाफात के असरात उसे अगले दिन से पता चलना शुरू हो गए थे। बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के 5 अरकान के बाद बारी बारी बहुत सारे लोगों ने उसे मैसेजेस और कॉल करना शुरू कर दी थी जो इनके इस मालियाती निज़ाम से वाबस्ता होने के लिए फाइनेंशियल इमदाद कर रहे थे। वो सालार सिकंदर की ज़िंदगी के हवाले से तशवीश का शिकार नहीं थे, वो इस इदारे में अपनी इन्वेस्टमेंट के हवाले से अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हो गए थे, जिससे वो सालार सिकंदर के नाम की वजह से जुड़ना चाहते थे। ये सालार सिकंदर और उसके साथियों के लिए एक बहुत बड़ा धचका था। इस स्टेज पर इस तरह की अदम एतमादी उनके इदारे के साख के लिए बेहद नुकसानदेह थी। अगले चंद दिन सालार सिकंदर ने दुनिया जहाँ से सिर्फ उसे कॉल्स मैसेजेस के साथ गुजारे। कुछ बड़े सरमायाकार पीछे हट गए थे और वापस तब आने को तैयार थे जब इनका इदारा काम करता और कामयाब नज़र आता। बाकी के सरमायाकारों को रोकने के लिए जान तोड़ कोशिश की ज़रूरत थी, जो वो सब कर रहे थे। सरमायादाराना दुनिया में सिर्फ पैसे की कदर होती है। रुपया सिर्फ रुपए के पीछे भागता है, और रुपया सांप की तरह डरपोक होता है। एक हल्के से ख़तरे की आहट पर भी भाग जाता है। दोस्तियाँ, ताल्लुकात, एतमाद, कोई चीज़ इसके पाँव की जंजीर नहीं बनती सिवाय एक चीज़ के, तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की। सिर्फ वहाँ टिकता है जहाँ फल फूल सकता है, दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की कर सकता है, वहाँ नहीं जहाँ उसकी तरक्की को खदशात लाहक हो जाएं। सालार सिकंदर ने ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा मालियाती इदारों और इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में गुजारा था। वो सरमायाकारों के नफ्सियात और ज़हनियत को अपने बाएं हाथ की तरह जानता था। वो कब दरख्त पर बैठे परिंदों की तरह उड़ जाए, कब दाने के पीछे आते हैं, ये कोई उसके लिए उससे ज़्यादा बेहतर नहीं जान सकता था। उसके बावजूद अपने मौजूदा आकाओं की करम नवाजियों की वजह से एक बेहद मुश्किल सूरत हाल का शिकार हो चुका था।
अगले चंद हफ्ते इन इब्तदाई चंद दिनों से भी ज़्यादा मुश्किलात में से गुजरे। उनके आसपास बड़े सरमायाकार इन्हें छोड़कर जा चुके थे, जिसका मतलब ये था कि उनका 70% फाइनेंस इनके पास आने से पहले ही ख़त्म हो चुका था। 30% फाइनेंस वो था जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की अपनी कंट्रीब्यूशन थी, और वो सारा इन्वेस्टर्स की शक्ल में मौजूद था जो इन 5 सालों में अपने इदारे के लिए दुनिया के मुख्तलिफ हिस्से में करने आए थे वो लोग। इनके पास रैंकिंग कैपिटल बहुत कम था, वो कैपिटल जिसकी बुनियाद पर उन्होंने बैन अवी तौर पर इस इदारे का आगाज़ करना था। एक बड़े सरमायाकार के माहिदे करके भाग जाने का मतलब था कि हज़ारों और दूसरे पोटेंशियल इन्वेस्टर्स को भी अब अपने रेड जोन में ही रख दें। जाने वाला बड़ा इन्वेस्टर कई मुमकिन आने वाले इन्वेस्टर को पहले गायब कर देता है। 5 साल में दिन रात की जाने वाली मेहनत चंद हफ्तों में धुएं की तरह उड़ गई, और अगर फिर से ज़ीरो पे नहीं आना है उन्होंने, तब भी उनकी साख की कमर टूटनी थी। और इस सारे क्राइसिस में सलार को एक और चीज़ सिखाई गई थी, कोई भी इदारा फ़र्द वाहिद पर खड़ा नहीं होना चाहिए। वन मैन शो इस वन मैन के ख़त्म होने के साथ ही आधी सीटों के तमाशाई भी खींच कर ले जा सकता है। ये बहुत बड़ा सबक था जो सालार सिकंदर ने बहुत बड़ी कीमत चुकाकर सीखा था। वो ज़िंदगी में बहुत कम मायूस हुआ था, बहुत कम उसे लगा था कि वो कुछ नहीं कर सकेगा, और ये पहली बार हुआ था कि उसे बैठकर ये सोचना पड़ गया कि ये सब कुछ ऐसा तो नहीं था जो वो नहीं कर सकता था। क्या वो अपनी सलाहियतों और इस्तिताअत से बड़ा ख्वाब देख रहा था? क्या उसकी फैमिली के लोग और अहबाब ठीक थे जब उससे रास्ते में चलने से रोक रहे थे? वो नहीं समझ पाया कि वो इतना मनफी क्यों सोच रहा है। शायद इसकी एक बुनियादी वजह वो बीमारी थी जिसका वो शिकार था, और जो उसे ज़िंदगी में पहली बार ज़िंदगी के आखिरी लम्हे के बारे में टिक टिक करते हुए बता रही थी। 7 से 10 साल उसे जो भी करना था इससे भी कम मुद्दत में करना था, लेकिन धागे का सिरा कहाँ था और सिरा पकड़ा कैसे जाए, फौरी तौर पे समझ से बाहर था। अगर मैं तुम्हें एक बैड न्यूज़ दूँ तो क्या तुम अपसेट हो जाओगी? अगले दिन स्कूल ख़त्म होने के बाद गाड़ी के इंतज़ार में खड़े हमीन सिकंदर ने रईसा से कहा। अनाया और जिब्रील को पिकअप करने के पहले ड्राइवर इन दोनों को पिक करता था, फिर स्कूल के एक दूसरे कैंपस से जिब्रील और अनाया को। एक लम्हे के लिए रईसा की समझ में नहीं आया कि हमीम के सवाल का क्या जवाब दे। जिब्रील के खूब समझाने बुझाने धमकियों के बावजूद वो कोई खबर इतनी देर हज़म नहीं कर सकता था जितनी देर उसे हज़म कर ली थी, और घर में रईसा वो सबसे पहला फ़र्द थी जिसे वो हर ब्रेकिंग न्यूज़ देता था, क्योंकि घर में रईसा के अलावा उसको और कोई सामने मैसर जो नहीं था। उसकी हर बात ना सिर्फ दिलचस्पी से सुनती थी बल्कि आमना और सदकन हर बात पे यकीन भी कर लेती। घर में अब बच्चों के 2 ग्रुप थे, जिब्रील और अनाया, सोबर और समझदार। हमीन और रईसा, इन दोनों को किस कैटेगरी में डाला जाता ये मुश्किल था, क्योंकि वो दोनों एक कैटेगरी में नहीं आते थे। हमीन बेतहाशा शरारती और बातूनी सवालात की भरमार के साथ, लेकिन इसके साथ साथ बेइंतहा ज़हीन। पढ़ाई उसका मसला नहीं थी, उसके माँ बाप का मसला थी। रईसा इसके उलट थी, खामोश, मुअद्दब, सोच समझ कर बोलने वाली, लेकिन औसत जहनीत के साथ। वो फितरत और आदत के हिसाब से जिब्रील और अनाया के ग्रुप में ज़्यादा बेहतर एडजस्ट होती, लेकिन जहानत के हिसाब से उसे कहीं रखना होता तो दोनों ही ग्रुप्स में नहीं रखी जा सकती थी। सालार और इमामा के तीनों बच्चों का IQ लेवल में 19-20 का फ़र्क हो सकता था, मगर 1 और 20 का नहीं। लेकिन जहानत और आदत का फ़र्क होने के बावजूद हमीन सिकंदर के साथ इसका बला का इत्तेफाक था। वो दोनों घर के छोटे थे और दोनों इकट्ठे रहना पसंद करते थे, जिब्रील और अनाया की तरह। रईसा इसकी आधी बात समझ गई, आधी नहीं समझी, लेकिन उसे तजस्सुस हुआ था। नहीं, मैं अपसेट नहीं होंगी, उसने चंद लम्हे बाद सोच कर कहा। ग्रेट। हमीन का चेहरा खिल उठा। वो एक और गुनाह करने से बच गया था। वो अपने दिलो दिमाग का बोझ भी नहीं हटा सकता था। तुम्हें पता है मम्मी और बाबा आजकल अपसेट क्यों रहते हैं? वह बड़े डरावने अंदाज में सलार और इमामा के नाश्ते की मेज़ पर पुरसरार खामोशी का राज फाश करने वाला था। क्यों? रईसा का तजस्सुस बढ़ा। दादा को ब्रेन ट्यूमर हो गया है। रईसा ने बगैर तासुर के उसका चेहरा देखा। ये एक बीमारी है, लेकिन वो इससे मरेंगे नहीं, इसने रईसा को समझाया। रईसा की समझ में ये बात भी नहीं आई थी। ओके, उसने हस्बे आदत हमीन की बात के जवाब में कहा, और फ्रॉक की जेब में पड़ी हुई वो चॉकलेट निकाल कर खाने लगी जिसे कुछ देर पहले हमीन ने समाई थी। ये बहुत बड़ा सीक्रेट है, बल्कि टॉप सीक्रेट है। हमीन उसे ज़्यादा मुतासिर ना देखकर उसे मुतासिर करने की कोशिश कर रहा था। रईसा ने चॉकलेट चबाते चबाते रुक कर उसे देखा। वाह, उसे मुतासिर होने की कोशिश की, और हमीन बुरी तरह तपा। मैंने तुम्हें बुरी खबर सुनाई है, तुम वाह कह रही हो? मुझे क्या कहना चाहिए? वो खाइफ हो गई थी। तुम्हें दोनों हाथ कमर पर रखकर बेहद खफा अंदाज में वो उसे देखे जा रहा था।
تمہیں کیا کہنا چاہیے؟ او مائی گاڈ! حمید نے اپنے معمول کا جملہ پورے تاثرات کے ساتھ اسے ڈٹانے کی کوشش کی۔ او مائی گاڈ! رئیسہ نے اس جملے اور اس کے تاثرات کو نقل کرنے کی بھرپور کوشش کی۔ ہاں بالکل اسی طرح۔ حمید نے اس کی پرفارمنس سے مطمئن ہوتے ہوئے جیسے سر ہلا دیا۔ تم اب کسی سے بھی یہ سیکرٹ شیئر نہیں کرو گی، اوکے؟ اس نے رئیسہ کو تائید کی۔ یاد رکھو، لوگوں کو اپسیٹ کرنا گناہ ہے۔ اسے ہمیشہ کی طرح سبق دے رہا تھا۔ رئیسہ نے ہمیشہ کی طرح سر ہلا دیا۔ حمید کی بات اس کی آدھی سمجھ میں آئی تھی، آدھی نہیں، لیکن یہ بات اس کی سمجھ میں آ گئی تھی۔ حمید اسے لمبی چوڑی نصیحت نہ بھی کرتا تو بھی رئیسہ اس گھر میں ان چاروں میں سب سے کم بولنے والی تھی۔ وہ حمید کے بے حد قریب ہونے کے باوجود اس سے بھی گفتگو کا آغاز خود ہی نہیں کر پاتی تھی۔ وہ شرماتی تھی، جھجکتی تھی یا عدم اعتماد کا شکار تھی۔ لیکن رئیسہ سالار کے لیے گفتگو کا آغاز کرنا ایک بہت مشکل کام تھا۔ وہ صرف بات کا جواب دیتی تھی، اکسانے پر سوال کرتی تھی، لیکن اگر کوئی مخاطب نہ ہوتا تو وہ گھنٹوں خاموش رہ سکتی تھی۔ وہ اپنے کام یا کسی بھی اس کھلونے میں مگر جس کے ساتھ وہ کھیل رہی ہوتی۔ کار آ گئی۔ حمید نے اسے تاکید کرنے کے بعد گیٹ سے نمودار ہونے والے ڈرائیور کو دیکھتے ہوئے پرجوش انداز میں اعلان کیا اور ساتھ ہی اسے متنبہ بھی کیا۔ یاد رکھو، یہ ایک ٹاپ سیکرٹ ہے۔ حمید نے اپنا بیگ اٹھاتے اپنے ہونٹوں پہ انگلی رکھی، پھر اس کی ہتھیلی کو مٹھی کی شکل میں بند کیا۔ رئیسہ نے بیگ اٹھانے سے پہلے اس کی ایکشن کی نقل کی، پھر حمید نے ہائی فائی کے لیے ہاتھ ہوا میں بلند کیا۔ رئیسہ نے بھی بے حد ایکسائٹمنٹ کے ساتھ دونوں کا پنجہ ایک دوسرے سے ٹکرایا اور ہائی فائی ہو گیا۔ سالار، کچھ دیر کے لیے یہ سب چھوڑ دو، امامہ نے اس رات بالآخر اس سے کہا تھا۔ وہ بہت دیر تک فون پر کسی سے بات کرتا رہا تھا اور ڈنر کے دوران ہونے والی اس کال کو لینے کے بعد ڈنر کرنا بھول گیا تھا۔ امامہ بہت دیر تک ٹیبل پر اس کا انتظار کرنے کے بعد وقفے سے اسے دیکھنے بیڈ روم میں آتی رہی، لیکن اس کی مسلسل کالز پر مصروف دیکھ کر اس نے بالآخر بچوں کو کھانا کھلا دیا، اور جب وہ بالآخر بیڈ روم میں آئی تو فون کال ختم کر چکا تھا سالار۔ کھانے کا پوچھنے پر اسے صاف انکار کر دیا۔ وہ صوفے پہ بیٹھا اپنے ہاتھوں کی انگلیوں سے اپنی آنکھوں کو مسل رہا تھا اور بے حد تھکا ہوا لگ رہا تھا۔ وہ اس کے پاس آ کر بیٹھ گئی اور جو کرائسس میں تھا وہ اسے بے خبر نہیں تھی، لیکن وہ کچھ کر نہیں سکتی تھی۔ وہ اسے زیادہ تسلی دے سکتی تھی، لیکن اس اندازہ نہیں تھا کہ اس کی تسلیاں توفل تسلیوں سے کچھ زیادہ نہیں ہیں۔ سالار سکندر کی راتوں کی نیندیں اگر حرام ہوئی تھیں تو اس کی وجوہات یقیناً سنگین ہی تھیں۔ وہ اور سالار کئی دنوں سے آپس میں بہت کم بات چیت کر رہے تھے۔ جو بات چیت ہوتی بھی تھی وہ بھی صرف اس کے علاج کے حوالے سے، اور امامہ کی زندگی کا مرکز صرف اس کی زندگی ہی رہ گیا تھا۔ وہ کوشش اور جدوجہد کے باوجود اپنے ذہن کو کسی اور چیز میں نہیں الجھا پاتی تھی۔ سالار کے پاس کنساشا میں اپنے ان آخری مہینوں میں اپنی بیماری کے بارے میں روز بیٹھ کر بات کرنے کے لیے وقت نہیں تھا۔ کیا چھوڑ دوں؟ وہ آنکھوں کو مسلتے ہوئے چونکا اور اس کی طرف متوجہ ہوا۔ کام؟ اچھا، وہ ہنس پڑا۔ سب کچھ چھوڑ کر صرف اپنے علاج پر توجہ دو، اپنی صحت، اپنی زندگی پر۔ ہمارے لیے صرف وہ اہم ہے۔ وہ اب اسے سمجھانے کی کوشش کر دی۔ امامہ، میرے پاس چوائس نہیں ہے اور میرے پاس وقت بھی نہیں ہے کہ ایک وقت میں صرف ایک کام کروں۔ وہ اس کی بات سن کر کچھ لمحوں کے لیے کچھ بھی نہیں بول پائی۔ وہ کچھ دیر تک خاموش بیٹھا رہا۔ میں ہر طرح سے مشکل میں ہوں۔ آج ایسا برا وقت میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ ایسا برا وقت جس میں میں کسی بھی چیز کو ہاتھ لگاؤں تو ریت ہو جائے۔ وہ سر جھکائے کہہ رہا تھا۔ امامہ کی آنکھیں نم ہونے لگی۔ وہ کئی ہفتوں سے لگاتار رو رہی تھی۔ اس کے باوجود آنکھوں کا پانی ختم نہیں ہو رہا تھا۔ وہ کنواں ہی بن گئی تھی۔ گناہ گار وہ تو میں ہمیشہ سے ہوں۔ گمان اور غرور تو کبھی نہیں کیا میں نے۔ کیا بھی تو کبھی توبہ کر لی، لیکن پتہ نہیں کیا گناہ کر بیٹھا ہوں کہ یوں پکڑ میں آ گیا ہوں۔ آزمائش ہے سالار، گناہ کی سزا کیوں سمجھ رہے ہو؟ امامہ نے اس کی کلائی پر ہاتھ رکھا۔ کاش آزمائش ہی ہوتی اور ختم ہو جائے، نہ ختم ہونے والی سزا نہ ہو۔ وہ بڑبڑایا تھا۔ تمہارے پاس کتنی سیونگ ہے؟ اس نے بات کرتے کرتے موضوع بدل دیا۔ میرے پاس؟ وہ الجھی۔ پتہ نہیں، پاکستان میں بینک اکاؤنٹ میں کافی رقم ہوگی، شادی سے پہلے کی بھی، بعد میں بھی جمع کرواتی رہی ہوں، لیکن مجھے اماؤنٹ نہیں پتہ۔ تمہیں ضرورت ہے کیا؟ اس نے یکدم سالار سے پوچھا۔ نہیں، مجھے ضرورت نہیں ہے، لیکن تمہیں شاید اب اسے استعمال کرنا پڑے گا بچوں کے لیے۔ یہاں سے پاکستان جائیں گے تو وہاں جتنا عرصہ پاپا کے پاس تم بچوں کے ساتھ ٹھہرنا، مجھے ابھی اندازہ نہیں ہے۔ چند مہینے بھی ٹھہرنا پڑ سکتا ہے، چند سال بھی، مجھے نہیں معلوم۔ وہ آہستہ آہستہ کہہ رہا تھا۔ وہاں پاپا کے پاس بچوں کی تعلیم کم از کم متاثر نہیں ہونی چاہیے۔ امریکہ میں فی الحال تم سب کو رکھنا افورڈ نہیں کر سکتا، خاص طور پہ اب جب کہ میری جاب ختم ہو رہی ہے اور میں اپنے ادارے کو لانچ کرنے کے لیے پروسیس میں بے حد مسائل کا شکار ہوں، اور اس پر سے یہ ٹیومر۔ ورلڈ بینک کی جاب کے ساتھ ساتھ میڈیکل انشورنس بھی ختم ہو جائے گا جو امریکہ میں میری ہیلتھ انشورنس ہے۔ وہ کینسر ٹریٹمنٹ کور نہیں کرتی۔
سالار نے ایک گہرا سانس لیا۔ اس لیے میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں کیا کروں اور کیا نہیں۔ سالار تم صرف ایک چیز پر دھیان دو، وہ آپریشن اور علاج ہے، باقی ساری چیزیں ہو جائیں گی، بچوں کی تعلیم، تمہارا ادارہ، سب کچھ، اور پیسوں کے بارے میں پریشان مت ہو، بہت کچھ ہے میرے پاس جو بچایا جا سکتا ہے۔ سالار نے اسے ٹوک دیا، نہیں، کوئی بھی چیز میں اب بیچا جا سکتا ہے۔ سالار نے اسے ٹوک دیا، نہیں، کوئی بھی چیز اب میں نہیں بیچوں گا، تمہارے پاس یہ سب کچھ ہونا چاہیے، میں گھر نہیں دے سکا تمہیں، تو کچھ تو ہونا چاہیے نا تمہارے پاس۔ امامہ نے اس کے ہونٹوں پر ہاتھ رکھ دیا۔ اب اس سے آگے کچھ مت کہنا، مجھ سے یہ مت کہنا کہ میں مستقبل کا سوچوں، یہ سب کچھ میرے پاس ہو اور تم میرے پاس نہ ہو تو میں اس مستقبل کا کیا کروں گی؟ پانی اس کے گالوں پر کسی آبشار کی طرح بہہ رہا تھا۔ مستقبل کچھ بھی نہیں ہے سالار، جو ہے بس حال ہے، آج ہے، آنے والا کل نہیں۔ پڑھ لکھ جائیں گے بچے، بہت اعلیٰ اسکولز میں، نہیں تو بھی میں نے سوچنا چھوڑ دیا کل کے بارے میں۔ وہ روتی رہی تھی۔ تمہیں پتہ ہے ماما، مجھے کس چیز کا رنج ہے سب سے زیادہ؟ سالار نے بات بدلنے کی کوشش کی تھی اس کے آنسوؤں کو روکنے کے لیے، وہ اور کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ تم ٹھیک کہتی تھی کہ میں نے اپنی زندگی کا بہترین وقت سود پر کھڑے اداروں کے لیے کام کرتے ہوئے گزار دیا۔ صرف کچھ سال پہلے میں یہ کام شروع کر دیا ہوتا تو اپنے ادارے کے لیے آج یہ ادارہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو چکا ہوتا۔ مجھے یہ بیماری تب ہوئی ہوتی تو مجھے یہ رنج نہ ہوتا کہ میں اپنے کیے کا ازالہ نہیں کر سکا۔ یہ بہت بڑا پچھتاوا ہے میرا، جو کسی توق کی طرح میری گردن میں لٹکا ہوا ہے۔ وہ بے حد رنجیدہ تھا۔ تو تم ایسا کیوں سوچ رہے ہو؟ تم کوشش تو کر رہے ہو، محنت تو کر رہے ہو، اپنی غلطی کا ازالہ کرنے کی کوشش تو کر رہے ہو نا؟ تو وہ اس کی باتوں پہ جیسے تڑپ اٹھی تھی۔ ہاں، لیکن اب بہت دیر ہو چکی ہے، تم امید چھوڑ رہے ہو۔ نہیں، امید تو نہیں چھوڑی، لیکن وہ بات ہونٹ کاٹتے ہوئے بولا، مجھے کبھی لگا ہی نہیں تھا کہ وقت تھوڑا رہ گیا ہے۔ جب تک سب ٹھیک رہتا ہے ہمیں لگتا ہے ہمارے پاس بہت وقت ہے، ہر کام کر لیں گے، ہر کام ہو جائے گا۔ ہم وہ سارے کام پہلے کر لینا چاہتے ہیں جو ہمارے نفس کو پسند ہیں، وہ سارے کام زندگی کے آخری حصے کے لیے رکھ چھوڑتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔ میں بھی مختلف نہیں تھا، میں نے بھی ایسا ہی کیا۔ سالار اپنے ہاتھ مسل رہا تھا، بے حد رنج کے عالم میں۔ قرآن کہتا ہے نا، جب انسان جزا سزا کے لیے روز قیامت اللہ کے سامنے پیش ہوگا تو پکار پکار کر کہے گا، اے میرے رب، مجھے ایک بار دنیا میں لوٹا دے، ایک موقع اور دے دے، اس بار میں تیری اطاعت کروں گا، گناہ سے دور رہوں گا۔ مجھ سے بہتر کوئی نہیں سمجھ سکتا یہ کہ وہ روز قیامت کی التجا کیسی التجا ہوگی، وہ ایک بار پھر دنیا میں لوٹائے دینے کی پکار کیسی پکار ہوگی، وہ ایک اور موقع مانگنے کی التجا کیسی ہوگی۔ اس کی آواز بھر آ گئی تھی۔ ایک بار میں نے مارگلا کی پہاڑی پر ایک درخت سے بندھے آدھی رات میں ایڑیاں رگڑ رگڑ کے اللہ سے دعا کی تھی کہ مجھے ایک موقع دے دے، میں گناہوں سے تائب ہو جاؤں گا، میں وہ نہیں کروں گا جو میں کرتا رہا ہوں۔ اللہ نے مجھے موقع دیا اور میرا خیال تھا میں گناہوں سے تائب ہو گیا ہوں۔ ایسا نہیں تھا، میں چھوٹے چھوٹے گناہوں سے تائب ہو کر بڑے گناہ میں پھنس گیا تھا۔ اب ایک اور موقع میں اللہ تعالیٰ سے اور مانگنا چاہتا ہوں، لیکن مجھ میں ہمت ہی نہیں ہے، مجھے اللہ سے بہت شرم آنے لگی ہے۔ سالار اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے بولا،